अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ समीना अमजद। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आपको पता है जैसे कि हर दौर में पेरेंटिंग एक बहुत ही अहम मौजू रहा है उन लोगों के लिए जिनके छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, या उन लोगों के लिए जिनके बड़े बच्चे हो जाते हैं। तो कभी भी इसका प्रॉपर सॉल्यूशन हमें आज तक नहीं मिल सका। अब उसकी बहुत सारी वजूहात होती हैं, सोसाइटी हमारी कैसी है, हमारी वैल्यूज़ क्या है, हमारा फैमिली एनवायरनमेंट क्या है, हम अकेले रह रहे हैं या कि हमारे साथ जो है हमारे माँ बाप रह रहे हैं, सास ससुर रह रहे हैं। इन सारी चीज़ों को लेके पेरेंटिंग चेंज हो जाती है। अब जब पेरेंटिंग की बात करते हैं तो उसमें अगर वर्ल्ड वाइड देखें तो तकरीबन 4 किस्में बनती हैं पेरेंटिंग की। नंबर 1 जो पेरेंटिंग है वो है अथॉरिटेटिव पेरेंटिंग। नंबर 2 है अथॉरिटेरियन पेरेंटिंग। नंबर 3 है जिसको हम कहते हैं कि परमिसिव पेरेंटिंग, और नंबर 4 है अनइन्वॉल्व पेरेंटिंग। जब हम बात अथॉरिटेटिव पेरेंट्स की करते हैं तो ये एक बहुत ही खूबसूरत स्टाइल है पेरेंटिंग का। उसमें होता क्या है कि माँ बाप जो हैं वो रूल सेट करते हैं बच्चों के लिए और बच्चों का साथ भी देते हैं। ऐसा नहीं है कि उन्होंने सख्त रूल्स बना दिए हैं लेकिन दे डोंट लिसन टू द चाइल्ड। वो उनकी बात भी सुनते हैं, इमोशनली उनको सपोर्ट भी करते हैं, उनको गाइड भी करते हैं और बाउंड्रीज और अपनी लिमिट्स को क्रॉस नहीं करने देते। दुनिया में ये स्टाइल जो है अथॉरिटेटिव पेरेंटिंग का बहुत पसंद किया जाता है। दूसरी किस्म के जो पेरेंट्स हैं वो अथॉरिटेरियन पेरेंटिंग कहलाती है। अब अथॉरिटेरियन में क्या होता है कि बच्चे जो जो पेरेंट्स होते हैं वो बहुत सारी चीज़ों को लेके अपने गोल सेट तो करते हैं, लेकिन बच्चों को समझ लें कि वो इजाज़त नहीं होती कि वो अपने कुछ भी कह सकें, अपने दिल की बात शेयर आपके साथ कर सकें, या कि उनके इमोशंस क्या हैं, वो किसी ट्रॉमा से तो नहीं गुजर रहे, उनको अंडरस्टैंड करने में प्रॉब्लम होता है। तो तीसरी जो किस्म है वो है हमारी, जैसे कि मैंने पहले बताया, सब परमिसिव पेरेंट्स की। अब परमिसिव पेरेंट्स में बच्चे ही सब कुछ होते हैं। बच्चों ने ही जो करना है कर लिया, बच्चों ने ही अपने रूल्स तोड़ने हैं तोड़े, बच्चों ने ही अपनी मर्जी करनी है। अब जब बच्चों की मर्जी चलेगी तो वो डिसिप्लिन अथॉरिटेटिव पेरेंट की तरह वो घर में लागू नहीं कर सकते हैं। इसकी वजह से भी बहुत इश्यूज होते हैं। चौथी किस्म जो हमारी है वो अनइन्वॉल्व पेरेंट्स होते हैं। अनइन्वॉल्व पेरेंट्स वो लोग होते हैं जो कि बच्चों की किसी भी चीज़ में शामिल नहीं होते। उन्हें इस चीज़ से कोई गर्ज नहीं होती कि बच्चे फेल हो रहे हैं, फर्स्ट आ रहे हैं, उनका डिसिप्लिन क्या है, उनकी ख्वाहिशात क्या हैं। दे डोंट लिसन टू द चाइल्ड इवन। उनको परवाह नहीं होती। उनको ये होता है कि शायद उनका दिल करता है कि हम बहुत सारे पैसे बनाएं, लेकिन वो कभी भी उस तरीके से बच्चे को ग्रूम नहीं कर सकते, बच्चों को उनके वैल्यू सिस्टम नहीं सिखा सकते, उनको टाइम नहीं दे सकते। अब इन सारी किस्मों को लेके अगर हम अपनी सोसाइटी की बात करते हैं, पाकिस्तान की बात करते हैं, तो डेफिनेटली हमारी पेरेंटिंग मैं जो समझती हूँ उसमें फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए। फ्लेक्सिबिलिटी इस तरह की होनी चाहिए कि बच्चा अपने दिल की बात आपसे शेयर कर सके। बच्ची हो या बच्चा, पेरेंटिंग दोनों के लिए बहुत ज़रूरी है। और जब उनके करीब अगर हम एज पेरेंट्स उनको सुनेंगे नहीं और उनकी बातें ध्यान से नहीं सुनेंगे, एक सिर्फ होता है कि हम लापरवाही में सुन लेते हैं कि जी बच्चा कोई बात कर रहा है, आप हूँ हाँ करके उसको उस वक्त आप वो एहसास दिला देते हैं कि उसकी बात आपके लिए अहम नहीं है। ये बहुत बड़ी ज्यादती करते हैं हम अपने बच्चों के साथ। हमेशा बच्चों को ध्यान से उनकी बात सुने। उनके लिए वो बात बहुत बड़ी होती है। आप समझते हैं कि शायद ये आम सी बात कर रहा है, रूटीन की बात कर रहा है, लेकिन उनके इश्यूज उन्हीं की एज के मुताबिक होते हैं। जब हम उन चीज़ों को अहम नहीं समझते तो फिर हमारी पेरेंटिंग फेल हो जाती है। अपनी सोसाइटी की बात करें तो पेरेंटिंग में जो इश्यूज बहुत सारे होते हैं वो ये भी होते हैं कि हमारा फैमिली जॉइंट फैमिली सिस्टम जो है उसमें आप अगर फ़र्ज़ करें कि पेरेंटिंग स्टाइल में आपने अपने बच्चे के लिए कोई गोल सेट किए हैं या किसी चीज़ की परमिशन नहीं दे रहे, तो जो दूसरे लोग जब उसमें इंटरफेयर करेंगे तो आपके रूल्स ब्रेक हो जाते हैं। वहाँ पे आपकी पेरेंटिंग आपको फेल होती नज़र आती है, या मे बी एट टाइम्स आपको वो सपोर्ट नहीं मिलती कि आपके लिए सब यस करें। तो ये पेरेंटिंग के इतने सारे इश्यूज हैं कि इस पे जितनी भी बात कीजिए कम है। लेकिन मैं ये देखती हूँ कि हम जब पेरेंटिंग की बात करते हैं तो हम उन लोगों को हमेशा भूल जाते हैं जो कि आम माँ बाप हैं, पैसे नहीं है उनके पास, इमोशनली स्टेबल नहीं है, लेकिन वो भी एट द सेम टाइम हमारी सोसाइटी का हिस्सा है और उनका भी उतना ही हक है कि वो भी ये पेरेंटिंग सीखें। क्योंकि जब गुर्बत और बेरोज़गारी आपके लिए सबसे बड़ा मसला बन जाता है तो फिर आपको पेरेंटिंग नहीं सूझती। ऐसे में हम क्या कर सकते हैं? हम उनके वो इश्यूज़ जो हैं उनको एड्रेस कर सकते हैं जिस हद तक हमसे हो सकता है।
ہم ان کی مدد کر سکتے ہیں. اور یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ دور دراز جائیں. اپنے دائیں بائیں آپ جب دیکھیں گے آپ کو بہت سارے لوگ ایسے نظر آئیں گے، مے بی وہ آپ کے گھر کام کرنے والے آپ کے ہیلپرز ہیں. آپ ان کو پیرنٹنگ سکھائیں. آپ ایک ایک کر کے جب سب لوگ اپنا اپنا حصہ ڈالیں گے تو یقین جانیے کہ پیرنٹنگ اس قسم کی خوبصورت پیرنٹنگ پاکستان میں ہوگی کہ ان شاء اللہ تعالیٰ اس کو دنیا آئیڈلائز کرے گی. ہمارے رویوں میں فلیکسیبلٹی بہت ضروری ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے اگر بچوں کے لیے کوئی رول بنا دیے ہیں تو وہ ان پہ کیوں نہیں فکس رہتا. وہ بھی انسان ہے، یہ سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. ہو سکتا ہے کسی وقت انہوں نے پریشر میں آ کے، وہ پریشر ان کے دوستوں کی طرف سے ہو سکتا ہے، اسکول میٹس کی طرف سے ہو سکتا ہے. اگر وہ کبھی وہ بریک کر دیں تو پلیز ان کو اتنی بڑی سزا نہ دیں کہ وہ جو کچھ کر رہے ہیں آپ کے لیے اس کا ریوارڈ آپ نے دیا نہیں ان کو. اور جو اگر وہ چھوٹی سی بات پہ بھی آپ کا رول بریک کرتے ہیں یا آپ کی امیدوں پہ، میں ان کو ان ریئلسٹک سارٹ آف اپروچ کہتی ہوں کہ ہم لوگ جو ہیں اپنے بچوں سے اتنی بڑی بڑی امیدیں لگا کے بیٹھ جاتے ہیں اور پھر ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ بس وہ وہی کچھ کرتا جائے جو ہم نے سوچا ہے. اس لمحے ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ایموشنلی وہ بچہ کس ٹراما سے گزر رہا ہے، ایموشنلی اس کو کون سے ایشوز ہیں، پریشرز ہیں، ہم ان کو ایڈریس نہیں کرتے. بچوں کی چھوٹی چھوٹی بات کو ایڈریس کرنا بہت ضروری ہے. بچوں کی چھوٹی چھوٹی چیزوں، خوشیوں پہ خوش ہونا، ان کی سیلیبریشن کرنا بہت ضروری ہے. ہم بچوں کو ڈانٹنے میں ہر دفعہ پہل کرتے ہیں، بلکہ بہت زیادہ ڈانٹتے ہیں. لیکن جب وہ کوئی اچھا کام کرتے ہیں، بھلے وہ چھوٹا سا کام ہے، آپ اس کی تعریف کریں. ضروری نہیں ہے کہ جو ہم ججمنٹ بناتے ہیں نا اپنے بچوں کے لیے کہ انہوں نے وہ نمبر زیادہ نہیں لائے تو شاید ہمارا بچہ اچھا نہیں ہے، ایسا نہیں ہوتا. ہر بچہ یونیک ہے، ہر بچے میں بہت اچھی عادات ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے بہت صلاحیتیں دے کے اس بچے کو پیدا کیا ہے. ہم ماں باپ شاید ان کو پہچاننے میں غلطی کر جاتے ہیں کیونکہ شاید ہمارا ریلیشن شپ اتنا اسٹرانگ نہیں ہوتا بچے کو لے کے کہ ایز پیرنٹ ہم اب جب ان کی بات کرتے ہیں، ان کو ہمارے اپنے پریشرز ہمارے دماغ میں اتنے ہوتے ہیں کہ ہم ان کی جگہ پہ ہو کے سوچ ہی نہیں پاتے، ان کی فیلنگس کو اس طرح سمجھ ہی نہیں پاتے، انڈرسٹینڈ ہی نہیں کر پاتے کہ بچہ ہمارا ہم سے چاہ کیا رہا ہے. اگر ہم کیئرفلی ان کو سنیں، ان کو پورے غور سے اور دھیان سے ان کی بات سنیں تو یقین کریں کہ وہ اپنے دل کی ایک ایک بات آپ سے شیئر کرنے کو تیار ہوتے ہیں. لیکن انہیں یہ کانفیڈنس نہیں ہوتا کہ اگر یہ بات میں نے باپ یا ماں سے کی تو ان کا ریاکشن آئے گا. اس ریاکشن سے ڈرتے وہ آپ سے اپنے دل کی بات نہیں کرتے. تو میں آپ سب سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہ رہی ہوں، اپنی پرسنالٹیز میں تھوڑی فلیکسیبلٹی لائیں، ججمنٹس نہ بنائیں بچوں پہ، ان کو فریڈم دیں، ان کو کیلکولیٹڈ قسم کے رسک لینے کی عادت ڈالیں. انہوں نے سوسائٹی میں موو کرنا ہے، ان کو سکھائیں کہ غلط فیصلے جب ہو جاتے ہیں تو پھر دوبارہ کیسے کھڑے ہوتے ہیں. ان کو سکھائیں کہ دوسرے کی ہیلپ کرنے سے کتنی خوشی ہوتی ہے. ان کو شیئرنگ سکھائیں، ان کو بتائیں کہ سوسائٹی میں جب ہم رہتے ہیں تو ہمیں کنٹریبیوٹ کرنا پڑتا ہے بینگ ہیومن. ان کی رسپانسبلٹی ہے. اپنا ویلیو سسٹم سکھائیے، بڑوں کا ادب کرنا سکھائیے. یہ سب چیزیں جب ہم اپنے بچوں میں ان کو سکھائیں گے، انکلکیٹ کریں گے. لیکن یہ یقین جانیں کہ یہ سب کچھ ہوگا تب جب گھر کا ماحول اچھا ہوگا. گھر کا ماحول اچھا رکھنے میں بہت ایفرٹ لگتی ہے، میں مانتی ہوں اس بات کو. لیکن دیکھیں وہیں پہ سیکریفائز آتا ہے، وہیں پہ قربانی آتی ہے، وہیں پہ آپ کے صبر کو آزمایا جاتا ہے، یا جس کو ہم آزمائش بولتے ہیں وہ آتی ہے. تو آپ اپنے بچوں کے لیے سیکریفائز کریں کیونکہ آپ کل کی نسل جو جنریشن ہے ان کے مستقبل کی ضامن ہے. آپ ہی کی وجہ سے پاکستان کا نام روشن ہونا ہے. تو میری سب ماں باپ سے یہ گزارش ہے کہ پلیز اپنے بچوں کو توجہ دیں، وقت دیں اور ان کے ساتھ پیار سے بات کریں اور انہیں انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں. آپ کا سر فخر سے ضرور بلند کرے گا انشاءاللہ. اجازت چاہوں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.